बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, जो आप जानते हैं कि वो हज के सिलसिले में सऊदी अरब में मौजूद थे, वो वहाँ से अब बराह रास्त कराची पहुँचे हैं। वो किस सिलसिले में कराची पहुँचे हैं ये भी मैं आपको बताऊँगा, कुछ आम डेवलपमेंट्स हैं इस हवाले से वो भी बताऊँगा। इसके अलावा वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने बड़े पैमाने पर कुछ गिरफ्तारियों का हुक्म दिया है, कुछ अहम अहकाम जारी किए हैं। पाकिस्तान में खाना जंगी का एक ख़तरा बढ़ गया, इससे मुताल्लिक क्या खबरें हैं वो आपको बताऊंगा। उसके अलावा इमरान खान साहब ने एक और हमला किया एस्टेब्लिशमेंट पर। एक और आप समझ लें कि अपनी तरफ से तो बड़ा उन्होंने बहादुरी का मुजाहरा किया, लेकिन उस बहादुरी के पीछे भी उनकी बुज़दिली छुपी हुई है। ये सारी स्टोरी मैं आपको बताऊंगा, कहानी क्या है और मामला क्या है। शुरू करते हैं राना सनाउल्लाह साहब से। एहसन इकबाल साहब के साथ एक वाक़या पेश आया गुज़श्ता दिनों, जब वो मैकडोनल्ड के अंदर मौजूद थे और वहाँ पर एक फैमिली ने उनके साथ बदतमीज़ी की, उनके साथ उनके ख़िलाफ़ नारेबाजी की, जबकि वो एक अपना प्राइवेट टाइम वहाँ पे स्पेंड कर रहे थे। और उस सारे मामले के बाद पाकिस्तान में एक बड़ी आवाज़ उठी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम लोगों ने उसको सपोर्ट किया, कंडेम करने के बजाय बाकायदा उस चीज़ को सपोर्ट किया और उसको जस्टिफाई किया कि बिल्कुल ठीक हुआ है। बल्कि आगे जो लोग थे, बाकी मज़ीद आगे जो अपनी नस्ल थी, अपने जो बच्चे थे, अपने फैमिलीज़ थी, उनको भी तरगीब दी कि आप लोग भी जहाँ पर भी हुकूमती किसी बंदे को देखें, मुस्लिम लीग नून के किसी बंदे को देखें तो उसके साथ यही सलूक करें। अच्छा, उसके बाद उस फैमिली में जाकर के माफ़ी मांग ली एहसन इकबाल साहब के साथ। उसके बाद भी उस फैमिली को भी, उसको भी इन्होंने ट्विस्ट किया, उसको भी इस्तेमाल किया कि उस फैमिली पर दबाव डाला गया। उसके बाद फिर उस फैमिली ने क्लैरिफिकेशन दी कि हम पे कोई दबाव नहीं डाला गया, हमने अखलाकी तौर पर यह मुनासिब समझा कि हमने गलत किया था, हमारा रवैया गलत था, तो हमने इसलिए उनसे माजरत की एहसन इकबाल साहब के साथ उनके घर पर जा करके। लेकिन वो मामला इधर रुका नहीं है। इमरान खान साहब अब अपने हर जलसे में इस बात को इंडोर्स करते हैं, इस बात पर जोर देते आ रहे हैं कि जी उस फैमिली ने बहुत अच्छा किया है। एहसन इकबाल को वो बुरा भला कह रहे हैं, चोर डाकू कह रहे हैं, मुख्तलिफ किस्म के अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं और साथ ही उस बदतमीजी को जस्टिफाई कर रहे हैं। तो इमरान खान साहब के उसको जस्टिफाई करने के बाद मजीद लोगों को इसी चीज़ की, इसी रवैये की तरगीब देने के बाद जो वज़ीर दाखिला है राना सनाउल्लाह साहब, उन्होंने एक अहम जो है वो हुक्म जारी किया है, एक अहम फैसला किया है। वो बड़ा ही अहम फैसला है, लेकिन वो ख़तरनाक भी है फैसला। राना सनाउल्लाह साहब ने ये कहा है कि मैं उनका पूरा स्टेटमेंट आपको बताता हूँ कि एक नाम नहाद सियासी जमात और पागलपन के शिकार इसके लीडर की तरफ से सियासी नफरत, बुग़्ज़, फितना और फसाद पर मुबनी मुहिम जोई और उसके पेश नज़र हफाजती इकदाम की खातर मैं तमाम पाकिस्तानी शहरियों बिलखसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अहबाब से मुखातिब हूँ। दौरान सफ़र बाज़ार या किसी भी जगह अगर आपका सामना इमरानी बाउलों से हो जाए और वह आप पर ग़राना या काटना शुरू कर दे, तो आप कानून को हाथ में लेने या उनसे उलझने के बजाय अपने मोबाइल से उनकी वीडियो बनाएं। इमरानी बाउलों का एक हो या एक से ज़ायद सबकी काबिल शनाख्त वीडियो बनाएं और उसे डायरेक्टर साइबर क्राइम IFIA को अरसाल करें, व्हाट्सएप के ज़रिए भी भेज दें या सोशल मीडिया के ज़रिए FIA को टैग करें। फिर भरपूर कार्रवाई, अंदराज मुकदमा, गिरफ्तारी, हत्ता के शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट की ब्लॉकिश अमल में लाई जाएगी, ताकि शहरियों के आईने पाकिस्तान के आर्टिकल 15 में दिए गए फ्रीडम ऑफ मूवमेंट के हक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जा सके। अगर इमरानी बाउले फिर भी इस दौरान आपसे हाथापाई पर उतर आएँ तो अपने दफा के कानूनी हक का इस्तेमाल करें। ये जुमला बड़ा ख़तरनाक है आखिर वाला। उससे पहले तो इमरान वो ये कह रहे कि अगर आपके साथ कोई बदतमीज़ी करता है, इसी तरह से कोई नारे लगाता है, क्योंकि फ्रीडम ऑफ मूवमेंट एक कानून आपको हक देता है, अगर फिर भी इसके बाद भी अगर कोई आपके साथ बदतमीज़ी करता है, आपके खिलाफ नारेबाजी करता है, तो आप उसको कुछ ना कहें, उससे उलझे मत, उससे लड़ाई मत करें, झगड़ा मत करें, उसके काबिल शनाख्त वीडियो बना के हमें दें। उस वीडियो पर हम फिर उनके खिलाफ एक्शन लेंगे, उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे, उनके शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करेंगे, उनके खिलाफ मुकदमा फौजदारी का दर्ज हो सकता है, उसके अलावा उनका पासपोर्ट भी ब्लॉक किया जा सकता है। ये तमाम कार्रवाई तो यहाँ तक तो चलो फिर भी ठीक बात समझ में आती है, लेकिन सबसे ख़तरनाक बात जो वो ये है कि वो ये कह रहे हैं कि अगर वो फिर भी आपके साथ हाथापाई पे उतरे, वो बाज ना आए, तो फिर आप अपना कानूनी हक, जो दफा का जो कानूनी हक है, वो इस्तेमाल करें, तो उससे खाना जंगी बढ़ेगी। उस बात का मतलब है कि फिर खाना जंगी की तरफ मामला चल रहे हैं कि इमरान खान साहब भी नफरत का बीज बो रहे हैं, नफरत को तरकीब दे रहे हैं, लोगों को बकायदा अप्रिशिएट कर रहे हैं, जो नफरत बांट रहे हैं उन लोगों को खुद भी नफरत बांट रहे हैं और अपने लोगों के जरिए भी नफरत की तरवीज कर रहे हैं, नफरत बांट रहे हैं, और इस नफरत की वजह से मुल्क खाना जंगी की तरफ जा रहा है।
دیکھیں آپ جب کوئی بندہ اس طرح سے کرے گا، اس کو حکومت کہہ رہی ہے کہ میں آپ کا ساتھ دیں گے اگر آپ کے ساتھ کوئی ایسا رویہ کرتا ہے، چاہے وہ مسلم لیگ نون کے لوگ ہیں، مسلم لیگ نون کے لیڈران کے حوالے سے، ان کے کارکنان کے حوالے سے کچھ ایسا ہو جائے، تو پھر وہ جو جب آپس میں گتھم گتھا ہوں گے پاکستان تحریک انصاف کے اور مسلم لیگ نون کے لوگ، تو اس سے کیا ہوگا؟ کس کا نقصان ہوگا؟ ہمارے معاشرے کا نقصان ہوگا، ملک خانہ جنگی کی طرف جائے گا، حالات ڈیسٹیبلائزڈ ہوں گے۔ تو یہ سارا معاملہ، اس میں قصوروار کون ہے؟ عمران خان صاحب ہمیشہ جب بھی وہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں وہ نفرت بیچتے ہیں، وہ نفرت کا بیپار کرتے ہیں، وہ نفرت کی بنیاد پر اپنی سیاست کرتے ہیں۔ ان کی سیاست کا جو دائرہ کار ہے وہ تمیز سے باہر ہوتا ہے، اور اسی کی وہ ترویج ہماری آنے والی نسل کو کر رہے ہیں۔ سب سے پریشان کن بات یہ ہے کہ ہماری یوتھ کو اس طرف لے کے جایا جا رہا ہے، ہماری یوتھ کو بتایا جا رہا ہے کہ جو اختلاف رائے ہے وہ اپنے زبان سے نہیں کرنا، اپنے ہاتھ سے کرنا ہے، اگر زبان سے بھی کرنا ہے تو نفرت کی زبان سے کرنا ہے۔ اس نفرت کی زبان کی وجہ سے ملک خانہ جنگی کی طرف جا رہا ہے، ملک انتشار کی طرف جا رہا ہے۔ تو اس کا یہ ملک سمیٹنے کی بجائے اس کو بکھیرا جا رہا ہے، اس ملک کو ترقی کی جانب لے جانے کی بجائے تنزلی کی طرف لے جایا جا رہا ہے، اور یہ صرف اور صرف ایک بندے کا اس میں قصور ہے، وہ ہے عمران خان صاحب کا۔ عمران خان صاحب دیکھیں، سیاست کا مطلب ہوتا ہے مصالحت، سیاست کا مطلب ہوتا ہے مذاکرات، سیاست کا مطلب ہوتا ہے بھائی چارہ، سیاست کا مطلب ہوتا ہے مل بیٹھ کر معاملات کو حل کرنا، مل بیٹھ کر چلنا، سیاست اس کو کہتے ہیں۔ جو عمران خان صاحب کا ذہن ہے وہ ڈکٹیٹرانہ ذہن ہے، وہ ڈکٹیٹرانہ اپنی سیاست کو اس طرز عمل کی طرح، اس طرز کے لے کے جانا چاہیے۔ عمران خان صاحب نے آج ایک اور کمال بہادری کا مظاہرہ کیا ہے جناب، ٹھیک ہے جی۔ پہلے وہ لاہور کے اندر جو مسٹر ایکس کا نام لیتے تھے، مسٹر ایکس کو دھمکیاں دیتے تھے، مسٹر ایکس جو حساس ادارے کے افسر ہیں ان کو کہتے تھے کہ آپ حمزہ شہباز کے لیے دھاندلی کر رہے ہیں ضمنی انتخابات میں۔ اب وہ ایک نیا کردار لے کے آ رہے ہیں۔ آج کل انہوں نے جلسے میں یہ کہا کہ مجھے یہ پتا چلا کہ مسٹر ایکس نے مسٹر وائی کو ملتان میں بھیجا دھاندلی کے لیے، یعنی کہ ایک اور نیا کردار فرضی کردار اپنی طرف سے کھڑا کیا ہے۔ ارے بھائی، اگر آپ کے پاس یہ رپورٹس ہیں تو آپ نام کیوں نہیں لیتے؟ مسٹر ایکس اور وائی اور زی کے پیچھے قوم کو کیوں لگایا ہوا ہے؟ دیکھیں، یا تو پھر آپ کو شکست نظر آ رہی ہے، آپ اس شکست کے چکر میں ایک جھوٹا اور فرضی بیانیہ بنا رہے ہیں کہ جناب فلاں ایکس اور فلاں وائی اور فلاں زیڈ جو ہے وہ دھاندلی کروا رہا ہے، دھاندلی کرے گا اور ہم ہار جائیں گے، اور اس کے بعد ہم وویلا کریں گے، رولا ڈالیں گے، کیونکہ آپ کو شکست نظر آ رہی ہے۔ اگر شکست نظر نہیں آ رہی، اگر آپ کی خبریں ٹھیک ہیں، آپ ایکس اور وائی کے زیڈ کے متعلق بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں، تو ان کے نام لیں۔ آپ سے تو ادارے نے، آپ آرمی چیف نے باقاعدہ، ادارے نے ان سے نام مانگے کہ بھائی آپ الزامات جلسوں میں کھڑے ہو کر الزامات لگانے کی بجائے جو بھی آپ کے پاس شواہد ہیں، ثبوت ہیں، کوئی کسی کو کال جاتی ہوگی، کوئی بندہ، اگر آپ کے پاس اتنی خبر آ گئی کوئی بندہ دھاندلی کروا رہا ہے مسٹر ایکس وائی زیڈ، تو آپ کو یہ بھی تو پتہ ہوگا وہ کیا کروا رہا ہے، اس کے ثبوت پیش کریں، میڈیا پہ پیش کر دیں۔ میڈیا پہ پیش نہیں کر سکتے، فوج آپ سے ثبوت مانگ رہی ہے، فوج کو دیں ثبوت، وہ اگر کاروائی نہ کرے تو پھر آپ اس کے بعد بات کریں۔ اس کا مطلب آپ کے پاس ثبوت بھی نہیں ہے اور آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، آپ صرف ایکس وائی زیڈ کے چکر میں قوم کو ایک بتی کے پیچھے لگا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ آپ کو اپنی شکست نظر آ رہی ہے، اس شکست کو آپ ان فرضی کرداروں میں جو ہے وہ چھپانا چاہ رہے ہیں، ان فرضی کرداروں کے ذریعے فیس سیونگ لینا چاہ رہے ہیں کہ ہماری جو شکست ہو رہی ہے ان فرضی کرداروں کی وجہ سے ہو رہی ہے۔ ادروائز آپ نام بھی لیں ان کے اور ان کے ثبوت بھی پیش کریں پھر ادھر جا کر کے، کیونکہ ادارہ آپ سے ثبوت مانگ رہا ہے۔ چلیے، تیسری سب سے امپورٹنٹ خبر ہے، امپورٹنٹ خبر اس لیے ہے کہ کراچی کے حالات بہت مشکل میں ہیں۔ کراچی میں بارش کی وجہ سے، سیلاب کی وجہ سے جو ہے معاملات خراب ہیں اس وقت، اور پورا کراچی جو ہے وہ پانی پانی رہا 3 دن، ٹھیک ہے؟ اور ابھی بارش رکی ہے، تھمی، اور اس کے بعد حالات کچھ ٹھیک ہوئے ہیں، لیکن دوبارہ ایک سپیل آ رہا ہے 14 جولائی سے، اس سپیل میں دوبارہ یہ معاملات جو ہے وہ شروع ہونے والے ہیں فلڈ کے۔ تو آرمی چیف جو ہے وہ حج کے سلسلے میں سعودی عرب میں تھے، وہ سعودی عرب سے براہ راست سیدھا جو ہے وہ ہنگامی طور پر کراچی پہنچے ہیں، حج مکمل کر کے، اپنا فریضہ حج ادا کر کے۔ تو کراچی میں انہوں نے سب سے پہلے کراچی کے جو یہ حالات ہیں، فلڈ کے جو حالات ہیں، پانی کے جو صورتحال ہے، اس کے اوپر میٹنگز لی ہیں۔ اس کے بعد جو آرمی کے جو امدادی کاروائیاں اور امدادی ان چیزوں کو دیکھا ہے، ان چیزوں کی نگرانی اور ان چیزوں کے حوالے سے رپورٹس لی ہیں، بریفنگز لی ہیں، اور آرمی کی جو ٹیموں نے اہم کام کیا، آرمی کی ٹیموں نے جو
اس پانی کو نکالنے میں اور امدادی کارروائیوں میں کارکردگی دکھائی ہے، اس ٹیم کو انہوں نے سراہا بھی ہے۔ اور کور کمانڈر جو ہیں کراچی کے، ان کے ساتھ انہوں نے میٹنگ بھی کی، آئندہ جو حالات ہے اس حوالے سے ان کو احکامات دیے ہیں کہ وہ الرٹ پہ رہیں، ایمرجنسی الرٹ پہ رہیں، اور جیسی کوئی ایسی صورتحال ہو تو اس میں فوری طور پر جو ہے وہ کردار ان کا نظر آنا چاہیے۔